बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर साहब ने हलफ उठा लिया है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इस मौके पर कहा है कि बंद कमरों में हम इसकी हुकूमत के हवाले से, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के हवाले से उन्होंने कहा कि बंद कमरों में बैठकर कश्मीर हुकूमत नहीं चलाएंगे। ये खुला पैगाम उन्होंने दिया है, अवामी राब्तों के हवाले से बात की है। उसके अलावा हम देखें नई हुकूमत को आज़ाद कश्मीर में इस वक्त किन बड़े चैलेंजेस का सामना होगा, क्योंकि जो एक्शन कमेटी है उसके हवाले से जो किए गए मुआहदे और उनके जो मामलात रहे उसको देखते हुए जो वादे किए उसको पूरा किस तरह किया जा सकेगा। नून लीग की तरफ से कहा यह जा रहा है कि शायद जल्द इलेक्शन कराने की बात की जाए, यानी कि इलेक्शन की तरफ जाएं कश्मीर में, लेकिन इत्तेहादी हैं पीपल्स पार्टी के वो, और बात वही आती है कि पीपल्स पार्टी ने एक दफ़ा बाग दौड़ संभाल ली है आज़ाद जम्मू कश्मीर की हुकूमत के हवाले से, उसको देखा जाएगा। उसके साथ साथ तहरीक आईन का जो 27वीं तरमीम के हवाले से बात हो रही है, तो उसमें उन्होंने कहा जी कि 21 नवंबर को यौम सियाह मनाने का ऐलान किया है। इसको चैलेंज करने की भी वो बात कर रहे हैं। कौमी कॉन्फ्रेंस की तैयारी की जा रही है, अपोजिशन क्या मुत्तहिद होने जा रही है, कोई बहुत बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए हो सकेगा। और बैरिस्टर गौहर ने 28वीं तरमीम पर कौन से खदशात ज़ाहिर किए, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि 28वीं तरमीम का भी शोशा है कि जी वो आ रही है। MQM कहती है कि जी वो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से जो वादा हमसे किया गया था 26वीं तरमीम में, वो 28वीं में पूरा करने जा रहे हैं, यानी कि 28वीं की आमद है। और ये बात की गई है कल के एक प्रोग्राम में, हुकूमती वज़ीर ने कहा था, बल्कि बैरिस्टर अकील ने कहा था शायद, कि अप्रैल में जो है 28वीं तरमीम भी पास हो जाएगी, वो आ जाएगी। इन्हीं हवालों से प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं, हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं खुशादा चटान साहब, साबिक वफाकी वज़ीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, आपको खुशामदीद कहते हैं। उनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं अमजद अली खान नियाज़ी साहब, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और उसके अलावा डॉक्टर जुल्फ़िकार अली भट्टी साहब रुकन कौमी असम्बली हैं और रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं। खुशादा चटान साहब, सबसे पहले सवाल आपसे करूँगा कि क्या चैलेंजेस होंगे? आज़ाद कश्मीर की हुकूमत आप लोगों ने संभाल तो ली, लेकिन क्या आपको लगता है कि आप लोग जो वहाँ के मौजूदा चैलेंजेस हैं, जिसके हवाले से आज भी नए जो वज़ीर आज़म हैं फैसल राठौर साहब, उन्होंने कहा कि कौमी एक्शन कमेटी जो है वो एक हकीकत है, और उसके हवाले से जो चैलेंजेस होंगे वो आप समझते हैं कि आप लोग पूरा कर सकेंगे? देखिए जी, हकीकत तो ये है कि कश्मीर का मसाइल का असल हल है फ्रेश इलेक्शन करना और फ्रेश मैंडेट। लेकिन अब जो हालात है वो ऐसे हैं कि इलेक्शन में 4-5 महीने रहते हैं, और इसके बाद कश्मीर का जो मौसम है दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये एक इस तरह का मौसम है कि इस मौसम में आपको पता है कि कश्मीर में इलेक्शन नहीं हो सकता है। तो बहालात मजबूरी हमने इस हुकूमत को लिया है। हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि कश्मीर की जितनी भी मसाइल हैं वो तमाम मसाइल को हम हल कर देंगे, लेकिन ये ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि वो कहते हैं कि माना कि इस ज़मीन को गुलजार न कर सका, कुछ खार कम तो कर गई गुजरी जिधर से हम। तो ये 5-6 महीने में इन लोगों के लिए जो हम कुछ कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर करेंगे। और सबसे पहले बात ये कि कश्मीर के लोगों का डिमांड ये था कि जो हमारे वज़रा है, जो हमारा कैबिनेट है, जो हमारा हुकूमत है, वो इस्लामाबाद में रहता है, वो इस्लामाबाद से निकलती ही नहीं है, वो हमारे पास आती ही नहीं है, वो हम लोगों को पूछती ही नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला पीपल्स पार्टी का जो वज़ीर आज़म है वो इस्लामाबाद में नहीं रहेगा, वो मुज़फ़्फ़राबाद में रहेगा, वो कश्मीर में रहेगा, वो सबके घर घर जाएगा और घर घर में जाके इनके मसाइल मालूम करेंगे, और जितना वो ये मुख्तसर से टाइम में हल कर सकते हैं उसको हल करेंगे। मैं चटान साहब ये पूछ रहा हूँ कि जो चैलेंजेस हैं, जिसमें 20 रुकनी काबीना की बात हुई थी, जो एक्शन कमेटी के साथ मुआहिदा हुआ, उसने कहा था जी लल्ले तलल्ले और जो काबीना का लश्कर है उसको कम किया जाए, फिर 12 सीटें महाजरीन की ख़त्म करने की बात की थी। आपको लगता है कि फ्रेश इलेक्शन हो के, क्योंकि वो आईनी तब्दीलियां थीं, यानी कि वो थोड़ा सा जो वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर तब्दीली करने की बात हो रही थी, उसको कोई एक हुकूमत या जुम्बिश कलम से, कोई एग्जेक्टिव ऑर्डर से नहीं चेंज किया जा सकता था। आपको लगता है ये तमाम शराइत जो होंगी उनको पूरा करने में आप लोग अपना कोई किरदार अदा करेंगे? और बंद कमरों में फैसले करने का जो इशारा किया बिलावल भुट्टो साहब ने, वो किसकी तरफ इशारा किया उन्होंने?
देखिए जी, साबिक वज़ीर आज़म ने जिस तरीके से हुकूमत चलाया था, वो इस तरफ इशारा है। बाकी कश्मीर के जो मसाइल है, इसको हम 3 कैटेगरी में रखते हैं। हम्म। एक मसाइल ऐसे हैं जिस पे पूरी तौर पे अमल किया जा सकता है, उसको पूरा किया जा सकता है। कुछ मसाइल ऐसे हैं जिस पे काम शुरू हो सकता है कि लोग देखें कि हाँ, वाक़ई इस मसाइल पे काम हो रहा है। और कुछ मसाइल ऐसे हैं जिसके लिए थोड़ा-सा इंतज़ार करना पड़ेगा, जो फ्रेश मैंडेट आएगा, जो फ्रेश मैंडेट के साथ जो हुकूमत आएगा, वो इनके करने की होगी। तो जो काम हम सरे-दस्त कर सकते हैं, वो सरे-दस्त करेंगे। जिस कामों का हम सरे-दस्त आगाज़ कर सकते हैं, इसका हम आगाज़ करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला जो आने वाले वक्तों के हैं, इसमें हम इनसे वादा करेंगे कि चाहे हम इक़्तिदार में आए या ना आए, हमारा वज़ीर-ए-आज़म आए या नहीं आए, लेकिन हमारे जितने मेंबर्स होंगे असेंबली में, वो इसके लिए जद्दोजहद करेंगे कि अवाम के साथ किए हुए जो वादे हैं, उसको हम पूरा करें। चलें, अमजद अली खान साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। ये बताइएगा कि कश्मीर की सिचुएशन आपने देख ली, पीपल्स पार्टी और नून लीग का इत्तेहाद, और उसके बाद सूरत हाल ये है कि नया वज़ीर आज़म आ चुके हैं। आपको क्या लगता है कि फ्रेश इलेक्शन होने चाहिए या फिर इस हुकूमत को अपना टेन्योर पूरा करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम, जैसे नेशनल इलेक्शन कमेटी ने, वैसे तो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी है जो गवर्नमेंट में बैठी है, ये सारी रेलेवेंट हो गई है। पब्लिक एक तरफ खड़ी हो गई है और उन्होंने जिस तलबात रखे थे और उसको है बतौर अवामी कुव्वत जो है उन्होंने मनवाए थे, अगर उनसे वायलेशन करेंगे तो इनका ख्याल है कि हम कुछ हासिल कर पाएंगे। में कभी भी ये हासिल नहीं कर सकते, बल्कि इनके खिलाफ और ज्यादा बढ़ेगी जो है वो, और ज्यादा जो है वो मजबूर ये उस जो अवामी तहरीक का और अवाम का सैलाब बाहर निकल, तो देखोगे कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो 2 लाख लोग जो है वो सड़कों पे थे। कई दिनों की जद्दोजहद के बाद जो उन्होंने हासिल किया था, उसको ये एग्रीमेंट हुआ था, उसको करते बजाय जिसके मेरी बारी और तेरी बारी, जिस तरह इन्होंने ढोंग रचाया है। पहले तो इन्हीं की गवर्नमेंट थी, अब जो है इन्हीं की गवर्नमेंट है, कोई इसमें कोई अवाम तो है नहीं। अब जो पार्टी कहती है कि मैं अपोजिशन में बैठूंगी और वहां से मैं कुछ हासिल करूंगी, वो भी कुछ हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि ऑलरेडी अपोजिशन तो जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के अवाम के साथ खड़ी है। भट्टी साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। भट्टी साहब, आपको क्या लगता है कि कश्मीर की हुकूमत चलाना किसी भी हुकूमत के लिए या किसी भी पार्टी के लिए आसान होगा? क्योंकि जो हालात गुज़श्ता दिनों हमने देखा, एक्शन कमेटी का जो कुछ हंगामा खेज़ एक जो सिलसिला था, जिसके बाद हमने हालात बहुत ख़राब होते हुए देखे। आप लोगों की तरफ से फ्रेश इलेक्शन के नारा लगाया जा रहा है और बात की जा रही है। किन मुआहदे, किन नुकात के ऊपर आपस में आप लोगों का मुआहदा हुआ है पीपल्स पार्टी के साथ? देखिए, अपनी बात तो ये है कि ये एक डेमोक्रेटिक चेंज थी जो अदम एतमाद हुआ और नया वजीर आजम मुंतखब हुआ। इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो है वो वोट दिया है इसमें। और दूसरी बात ये है कि जैसे स्टान साहब ने भी कहा है कि इसका सॉल्यूशन तो फ्रेश इलेक्शन ही है, लेकिन चूंकि आपको पता है कि जो इसमें बर्फबारी और ये जो सर्दियों का मौसम होता है, उसमें कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में दोनों में इलेक्शन नहीं हो सकते। वहाँ की भी मियाद नवंबर में खत्म हो रही है, गिलगित बल्तिस्तान की। इसी का कश्मीर का भी फ्रेश मैंडेट तो चाहिए, लेकिन वहाँ पे प्रैक्टिकली इलेक्शन पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए इसके टेम्परेरी जो अरेंजमेंट्स हुए, इस पे जो इसमें बेहतरी आ सकती थी, ये डेमोक्रेटिक वे से वो अदम एतमाद हुआ और फिर वो नई हुकूमत आ गई। नई हुकूमत अपना काम करेगी, जो उसको चंद महीने मिलेंगे, और इसका इलाज तो आपको पता है फ्रेश इलेक्शन ही है इसका। तो भट्टी साहब, शराइत क्या हैं, किन शराइत पे इत्तेहाद हुआ है आप लोगों की जमात? क्योंकि हमने सुना था कि गवर्नर KPK के हवाले से भी कुछ नून लीग की तरफ से शराइत रखी गई हैं कि उसके बाद हम कश्मीर की हुकूमत में साथ देंगे, तो कोई ऐसी बात तय हुई है?
देखिए इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी क्योंकि आपस में मरकज में भी इत्तेहादी हैं और हर जगह पे हमारा आपस में बलूचिस्तान में भी हर जगह पे हमारा इत्तेहाद चल रहा है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नॉन बिलीव करती है कि वो अपनी इत्तेहादी जमातों के साथ पाकिस्तान की स्टेबिलिटी, पाकिस्तान की खुशहाली और पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पे काम करे। तो पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नॉन क्योंकि दो बड़ी जमातें हैं, उनका आपस में एक आपस में जो इत्तेफाक है वो अवामी मशावरत से ये चीजें चल रही हैं और इसमें किसी जगह पे आपस में हर जो भी मामलात होते हैं आपस में हमारी कमेटियां, हमारे जो सीनियर लीडरशिप है वो बैठती है और उन मसाइल को आपस में बामी रजामंदी से हल कर देती है और ये सिलसिला चलते रहना है। किसी जगह पे गवर्नर का सेटलमेंट होगी, किसी जगह पे प्राइम मिनिस्टर की होगी, यानी गिलगित का मामला तो आएगा। भट्टी साहब इस मामले पे कोई सेटलमेंट हुई थी? मैं वही पूछना चाह रहा हूं कि कश्मीर की हुकूमत में पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करने के लिए नून लीग ने क्या शराइत रखी थी जिसमें केपीके के गवर्नरशिप के हवाले से बात हो रही थी? आपको लगता है कि उस पर आप लोग कामयाब हो गए हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई तब्दीली आएगी केपीके की गवर्नरशिप में। ओके, ठीक है। अच्छा अमजद अली खान साहब, मैं आप दोबारा हमारे साथ आ चुके हैं। ये बताइएगा कि यौम सियाह का ऐलान किया गया है 21 नवंबर को, क्या हिकमत अमली होगी यौम सियाह के हवाले से? बस काली पट्टियां बांध ली जाएंगी या अवाम को सड़कों पर लाने का प्लान है? आसिम, जुम्मा के रोज जो है तकरीबन ये 21 नवंबर बनता है, उसमें यौम सियाह होगा। उसमें मुख्तलिफ जो है वो इवेंट्स जो है वो मुनक्किद किए जाएंगे। उसमें लोग जिस तरह उनको मुनासिब लगेगा, मस्जिदों में, बाहर, रोड्स पे, हर जगह थ्रू आउट जो है वो जिस तरह उनको जिस आपको पता है जिस फस्तायत का हम फेस कर रहे हैं, जिस जुल्म को फेस कर रहे हैं, इस माहौल के अंदर उसके हिसाब से हमने लोगों पे छोड़ा है कि वो किस तरीके के साथ एहतजाज करते हैं। लेकिन बात यह है कि इस 27वीं तरमीम ने आपके निज़ाम को मैं समझता हूँ बिल्कुल जो है वो बेनकाब कर दिया है कि वो इतने डरे हुए हैं। फॉर्म 47 की गवर्नमेंट्स जो है उन्होंने अपने लिए जो इतनी शील्डें खड़ी कर ली हैं, तो उससे ये जाहिर होता है कि उनको खौफ तो है अवाम का कि जिस दिन अवाम बाहर आई तो हमें देने तो पड़ेंगे। और जिस तरह उन्होंने जुल्म किया है हर सतह पे जाके, तो एक न एक दिन ये जुल्म का सामना तो करना पड़ेगा इनको कानून और तो कायदे का हिकमत सामना तो अमली करना पड़ेगा। मुझे ये बताइएगा अमजद साहब कि हमने देखी कि वो पिछले जो एहतजाज थे जो 14 अगस्त को भी किया, उससे पहले भी अनाउंस किया गया, 4 अगस्त को भी अनाउंस किया गया, तो उसमें कोई खातिर खा अवाम को निकालने की, मोबिलाइज करने वाली कामयाबी हासिल नहीं हुई थी। चलें, आपने कहा फस्तायत का शिकार हैं तो इसलिए लोग भी डरते होंगे शायद, लेकिन अब आप लोगों की हिकमत अमली क्या केपीके की हद तक महदूद रहेगी या पूरे पाकिस्तान में आप लोग ये करने जा रहे हैं? नहीं, इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में, सब पाकिस्तानियों के लिए है, ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए है, हर तबका फिक्र के लिए है, हर सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी के लिए है, चाहे मजदूर है, रेडी वाला है, किसान है, वकील है, प्रोफेशनल है, कोई भी किसी से आप हैं, मैं हूं, सबको ये ड्यूटी में शामिल है कि वो रूल ऑफ लॉ के साथ खड़ा हो। तहफ़्फ़ुज़ और आईन ये पाकिस्तान निज़ाम जो के गिर साथ आप लोगों का इल्हाक है और साथ साथ हम बात कर रहे हैं कि शायद एक बहुत बड़ा अपोजिशन का इत्तेहाद दोबारा कायम करने की कोशिश की जाएगी। आपको लगता है मौलाना फजलुर रहमान को आप लोग साथ ले सकेंगे? आप लोग उनको मना लेंगे? देखिए, हर जमात का जो है वो एक अपना स्टांस होता है। हम हत्तुल इम्कान कोशिश कर रहे हैं कि जो मुख्तलिफ जमातें हैं उनको अपने साथ मिलाएं, कानून और कायदे की हुक्मरानी के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, कि वो जमहूरियत के लिए खड़े हों, इस पाकिस्तान की अवाम के लिए खड़े हों। ये सबका मैं समझता हूं कि ये ड्यूटी में शामिल है, ये एज ए पाकिस्तानी ये ड्यूटी में शामिल है कि वो खड़े हों अगर वो समझते हैं कि जमहूरियत होनी चाहिए। ठीक है चट्टान साहब, आपको क्या लगता है कि
جو اتحادی حکومت ہے اس کے لیے کوئی بڑا چیلنج بنانے میں کامیاب ہو سکے گی پاکستان تحریک انصاف؟ اور کیونکہ اب تو کے پی کے کی قیادت بھی نئی آ چکی ہے، سہیل آفریدی بڑے جوشیلے خطاب کرتے ہیں۔ بالکل جی، اگر اپوزیشن متحدہ ہو اور عوام کے مسائل پہ سیاست کرے تو چاہے حکومت یہ ہو یا کوئی اور ہو یا کوئی اور ہو، تو اپوزیشن اس کے لیے بہت بڑا چیلنج بن سکتا ہے۔ لیکن اگر احتجاج اپنے ذات کے لیے ہو، احتجاج اس لیے ہو کہ میرے لیڈر پہ جو الزامات ہے اس کو ماورائے عدالت آپ لوگ رہا کرے، اگر احتجاج اس کے لیے ہو کہ میرے ساتھ ڈی جی آئی ہاتھ ملائے، اگر احتجاج اس لیے ہو کہ آرمی چیف ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کرے، تو میرے خیال میں پھر اس میں عوام کی کوئی دلچسپی نہیں ہوگی۔ اور ابھی تک تو جو اپوزیشن سامنے آیا ہے تو وہی ہے کہ عوام کے لیے ان لوگوں نے کوئی آواز نہیں اٹھایا، اپوزیشن کو متحد نہیں کر دیا، اور جتنا بھی جدوجہد ہے وہ سارا قیدی نمبر 804 سے گھومتا ہے، چاہے وہ اسمبلی کے اندر ہے چاہے وہ اسمبلی کے باہر ہیں۔ تو ایسے حالات میں میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کے لیے کوئی چیلنج بن سکتے ہیں، اور یہ لوگ باہر جائیں گے تو عوام سے کیا کہیں گے؟ ان لوگوں نے وہ احتجاج کا حق کھویا ہے۔ ان لوگوں کا احتجاج کا حق تب تھا کہ یہ مسودے کو اٹھاتے، اس پہ کام کرتے، اس پہ کہتے کہ یہ چیزیں قابل اعتراض ہیں، یہ چیزیں عوام کے لیے نقصان دہ ہیں، یہ چیزیں ملک کے لیے نقصان دہ ہیں، اور ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس کے بجائے اس میں یہی چیزیں ڈالا جائے۔ جس طرح کی 26ویں ترمیم پہ ان لوگوں نے اپنا انپٹ دیا تھا، اگر اس طرح کی یہ لوگ انپٹ دیتے اور حکومت اس کو نہیں مانتے تو پھر ان لوگوں کے پاس یہ حق تھا کہ یہ عوام کے پاس جاتے اور کہتے کہ دیکھیں اس بل میں ہم نے یہ تجاویز رکھی تھی، اور اگر اس تجاویز پہ عمل ہو جاتا تو یہ اتنا بہتر ہو جاتا۔ لیکن یہ کہنا کہ اسمبلی کو بالکل حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ قانون سازی کرے یا مزید قانون سازی نہیں ہونا چاہیے، میں تو کہتا ہوں اس کے بعد بھی 28ویں بھی آئے گا، 29واں بھی آئے گا، کیونکہ اصلاحات جو ہے یہ تسلسل کا نام ہے، اور اس لیے ہم ہر 5 سال بعد الیکشن کرتے ہیں کہ وقت کے تقاضوں کے مطابق ہم قانون سازی کریں، ورنہ ہم نے جو 73 کا آئین بنایا تھا اس کے بعد اسمبلیوں کا سسٹم ختم کر دیتا کہ بھائی یہ آئین اسمبلی نے بنایا اور اب اس پہ چلنا ہے، اور مزید اسمبلیوں بنانے کا اور الیکشنوں کرنے کا ضرورت نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن بالکل حکومت کے لیے مسائل کھڑے کر سکتے ہیں، لیکن یہ اب عوام کے پاس جائیں گی تو کیا کہیں گے کہ بھائی ہم اس حکومت کے خلاف نکلے ہیں جو ہم نے اس حد تک حکومت کی معیشت کو پہنچایا تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ خدا نخواستہ کل پاکستان ڈپارٹ کرنے والا ہے، پرسوں ڈپارٹ کرنے والا ہے، اور انہوں نے پاکستان کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا کر دیا۔ یہ عوام سے کیا کہیں گے کہ ہم نے انفلیشن ریٹ جو 39% تک پہنچایا تھا وہ سنگل ڈیجیٹل میں آ گیا ہے، تو آپ لوگ ہمارے ساتھ نکلے۔ یہ کیا کہیں گے کہ ہمارے وزیر اعظم نے جو کہا تھا اسمبلی میں کہ کیا ہم انڈیا کے ساتھ جنگ کریں، یہ موجودہ حکومت نے جنگ بھی کر دیا اور انڈیا کا وہ حشر کر دیا کہ ساری دنیا جی پوری دنیا نے اس کا حال دیکھا۔ چٹان صاحب میں وقفہ لیتا ہوں، پاکستان اور انڈیا کی جنگ کی کہانی پڑھتے ہیں۔ جی میں وقفہ لیتا ہوں، ایسے میں تو عوام ان کے ساتھ نہیں۔ وقفے کے بعد ہم مزید آگے گفتگو کریں گے، ڈاکٹر ذوالفقار بھٹی کو بھی شامل کریں گے گفتگو میں لیتا ہوں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ناظرین اکرام ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے۔ ڈاکٹر ذوالفقار بھٹی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا، کیا حکومت کے لیے کوئی نیا چیلنج آنے والا ہے؟ 21 نومبر یوم سیاہ کی کال اور اس کے بعد اپوزیشن اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ اپوزیشن جو ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو اس کے خد و خال اس بات کی غمازی کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے کوئی بڑا چیلنج آئے گا؟ ابھی چٹان صاحب نے بڑی مفصل گفتگو کی ہے اس حوالے سے۔ نہیں ایبسلیوٹلی ناٹ۔ اوکے اس میں اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں جیسے چٹان صاحب نے بھی کہا ہے، دیکھیں کھوکھلے نعروں سے یا اب لوگ بے وقوف نہیں ہیں کہ آپ عوام کو بے وقوف بنا دیں۔ ایک دفعہ تو آپ کو نعرہ لگا کے کچھ عرصے کے لیے تو آپ عوام کو بے وقوف بنا سکتے ہیں،
जैसे कि इन्होंने ये कितने नारे लगाए कि जी इतने नौकरियां, इतने घर, इतनी ये खुशहाली, इतना सारी चीजें, वो सारी की सारी एक मैं समझता हूँ कि एक भी ऐसा काम नहीं है जो पीटीआई की हुकूमत ने अपने दौर में किया हो और उसको आप एक स्टैंडर्ड या मॉडल के तौर पे पेश कर सके, हत्ता कि इनकी अपने सूबे में भी कोई ऐसा काम मुझे बता दे, सिवाय इसके कि आपने नई नस्ल को खराब किया, दहशतगर्दी को फरोग दिया, एक एक पुरअमन मुल्क को दोबारा जो है वो उसको खुरेजी में झोंका। और मैं ये कोई सियासी जमात के तौर पे या मैं सियासी मुखालिफ के तौर पे इल्जाम नहीं लगा रहा, हकीकत जाने कि कोई चीज भी ऐसी डिलीवर नहीं हुई, नौजवानों को, खवातीन को, लोगों को, अवाम को गुमराह किया। जी जुल्फिकार भट्टी साहब, मैं 20 नवंबर से ये लगा रहे हैं नारे, आप कितना, 1 साल गुजर गया है, 1 साल पूरा हो गया है। ये कहते हैं जी आज हम एहतजाज कर रहे हैं, आज हम जनाब अपोजिशन इकट्ठी हो रही है। कौन सी अपोजिशन है ये मुझे बताएं। ये इस किस्म के नाराबाजी से कोई इनका एक भी मुझे 1 साल में बताओ कोई तारीख चली है, कोई इनके लोग कटे, इनके तो 5 लोग ने कहा एक जगह पे इकट्ठे होते हैं। अब लोगों को इससे दिलचस्पी नहीं है इन झूठे नारों से, और इसलिए किसी किस्म का छोटा सा भी इशू हुकूमत के लिए नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। ठीक है। अमजद साहब, आपने गुफ्तगू सुनी जुल्फिकार भट्टी साहब की भी, अखुनज़ादा चटान साहब की भी। बात यह है कि शख्सियात के गिर्द घूमती सियासत को अवाम ने रद्द कर दिया है। चटान साहब ने ये कहा, अगर अवामी मसाइल के ऊपर आप बात करेंगे तो अवाम आपके साथ निकलेगी, लेकिन बात यही आती है कि अब लोगों को अपने कामों से फुर्सत नहीं है, अपने रोटी कमाने से फुर्सत नहीं है, तो वो इसमें क्यों निकलेंगे आप लोगों के साथ? असम, सबसे पहले तो मैं मईशत की बात करूंगा। वैसे तो बहुत लंबी लाइन है, लेकिन आप देखें कि कोरोना था, उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जनाब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट ने डिलीवर किया, और हमारा जीडीपी ग्रोथ जो है ना वो 6% में था। आज ये पीडीएम 3 की गवर्नमेंट जो है आज तक 2.5 तक नहीं जा सके। उस वक्त टेक्सटाइल बूम पे चल रही थी, उस वक्त सीमेंट प्लांट बूम पे चल रहे थे, लार्ज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बूम पे चल रही थी, लोगों के पास रोजगार था, किसानों को अपनी फसलों का जो है उस वक्त 900 अरब रुपए एक्स्ट्रा उनको जो है वो उन्होंने कमाया था। आज अगर आप देख लें, आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री कितनी बंद हो गई? 30% बंद हो चुकी है, और बाकी भी बंद होने वाली है। आज आपकी लार्ज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री एक वक्त में चल रही है, अब उन्होंने वो शिफ्टें वगैरह खत्म कर दी हैं। आपका बेरोजगारी जो इंडेक्स रेट है वो कहाँ पे चला गया है? वर्ल्ड बैंक कहता है 12.5 करोड़ लोग जो हैं वो खतरे गुर्बत से नीचे आ चुके हैं। ये आपके फिगर हैं, हमारी गवर्नमेंट के नहीं, आपके। उसके बाद 2.5 करोड़ लोग जो है वो बेरोजगार हो चुके हैं। हेल्थ कार्ड हम दे रहे थे, ठीक है ना जी, यकसा तालीमी निज़ाम हमने दिया था, ये इन्होंने उसको खत्म कर दिए। देखिए, हेल्थ के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, आप हमारे दौर के अंदर जो सड़कें बनी थी इनके पूरे अरसा के दरमियान में नहीं बनी थी। और जो ये प्रोजेक्ट्स आप लेके चल रहे हैं ना, ये हमारे इनिशिएटिव्स हैं, जो इनके ऊपर ये अपनी तख्तियां हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लगा रहे हैं, चाहे रोड हो, हेल्थ हो, एजुकेशन हो। हाँ, हमने सिर्फ और सिर्फ जो है वो क्या नुमाइश नहीं की थी, इन्होंने तो बसें चलाने के लिए पता नहीं 4-4, 6-6 करोड़ का, 10-10 करोड़ का एक इफ्तिताह होता है। खुदा का खौफ करें, इन्होंने डिलीवर क्या किया है? आप लोगों को तो आज तक ये रोजगार नहीं दे सके, लोग जो है भूख से मर रहे हैं, इन्होंने क्या किया है? चटान साहब, योर टेक। जी बिल्कुल, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। इन्होंने अभी भी कम बताया, ये सब कुछ हुआ है, बल्कि इन्होंने कम बताया, इससे 10 गुना ज्यादा हुआ था इन लोगों के दौर में। लेकिन ट्विटर पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, जमीन पे बुज़दार साहब ने और महमूद खान साहब ने और इमरान खान साहब ने कुछ नहीं किया है। जो कुछ किया था वो आपके भी सामने है, हमारे भी सामने है, कि इनके अपने वजीर खजाना ने कहा कि मुल्क तो दिवाला हो चुका है, मुल्क तो बैंक करप्ट हो चुका है, सिर्फ अनाउंस करना बाकी है।
ان کے دور کے اپنے BR کے چیئرمین شبر زیدی صاحب نے کہا کہ خدا نخواستہ ملک دیوالا ہو چکا ہے، صرف اعلان کرنا جو ہے وہ باقی ہے۔ ایسے حالات کو جو تھا، ہم ہر رات ٹاک شو اس چیز، اسم رضا بھائی آپ کو یاد ہے وہ دور کہ ہر رات ہم اس چیز پہ ٹاک شو کر رہے تھے اور لوگ جو ہے تاریخی دے رہے تھے کہ خدا نخواستہ پاکستان کل بینکرپٹ بننے والا ہے، ڈیفالٹ پہ جا رہا ہے۔ پرسوں بینکرپٹ بننے والا ہے۔ اگر یہ حالات نہ ہوتے تو کیا ہم پاگل تھے کہ ایک غیر مقبول حکومت کے خلاف عدم اعتماد لاتے اور ہم اپنی سیاست کو قربان کرتے؟ ہم نے تو اپنا سیاست، ہمیں تو پتہ تھا کہ ہم اپنی سیاست کو قربان کر رہے ہیں ملک بچانے کے لیے۔ ہمیں پتہ تھا کہ ہم جو ہے ملک بچانے کے لیے ایک غیر مقبول آدمی کو دوبارہ مقبول بنا رہے ہیں، لیکن ہماری مجبوری یہ تھی کہ ہمارے ملک کے ایٹمی اثاثے جو تھے وہ خطرے میں تھے۔ آپ ان کی سٹوری یا سارے لوگ، میں زیادہ تنقید نہیں کرنا چاہتا ہوں، وہ دور اتنا پرانا نہیں ہے، آپ کو بھی یاد ہے، مجھے بھی یاد ہے۔ تو یہ میرا بھائی بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ سارے کام ہو گئے تھے ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ، لیکن باقی ملک کے حالات جو تھے وہ آپ کو یاد ہے۔ ایک کٹورا وزیر اعظم کے ہاتھ میں ہوتا، ایک ہمارے آرمی چیف کے ہاتھ میں ہوتا، ایک ملک میں جا کے بھیک مانگتا، دوسرے ملک میں جا کے بھیک مانگتا، انا کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے کہ میں IMF سے لون نہیں لوں گا۔ پھر IMF سے لون لیا تو ان کے ساتھ جو وعدے کی تھی، ان کے وعدے خلافی کر دی۔ دنیا میں فیول کی قیمت بڑھ رہی تھی، یہ اپنی سیاست کے لیے یہاں پہ ریلیف دے رہے تھے۔ ابھی تک ہم بھگت رہے ہیں عمران خان صاحب کے دور کی جو پالیسیاں ہے، یہ ملک ابھی تک ہمارا معیشت جو ہے وہ نہیں سنبھل رہا ہے۔ وجہ کیا تھا؟ وجہ یہ تھا کہ انہوں نے ہماری معیشت کو جس مذاق سمجھا تھا اور جس طریقے سے چلایا تھا، ہمارا خارجہ پالیسی بالکل ختم ہو چکا تھا۔ ہم سے ہمارے سارے جو نیبر ہے وہ ناراض تھے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی ایک فون کال کے لیے پتہ نہیں ہم نے کتنے لابیز بنائے اور لابنگ بنائے، اور پاکستان کی کتنے پیسے ہم نے لابیز کو دے دیے کہ صرف ایک فون کال آئے، ایک فون کال تک نہیں آیا۔ مودی سے ہم گلے شکوے کرتے تھے کہ میں نے کتنی بار کال کیا لیکن وہ ہمارا فون نہیں اٹھا رہا ہے۔ اس حالات تک ملک جو تھا، اس نہج تک اس ملک کو پہنچایا گیا۔ یہ ہم اور مسلم لیگ نے جو اتحاد کیا ہے، کیا یہ ہم نے خوشی خوشی کیا ہے؟ جی، بڑا غیر کیا فطری ہمیں پتہ اتحاد نہیں ہے، ہے کہ غیر پی ٹی فطری آئی کو اتحاد تھا۔ درمیان میں لایا گیا ایک تنظیم ہے، آج نہیں تو کل ختم ہو جائے گا۔ اصل سیاست تو ہمارا اور مسلم لیگ نون کا آپس کے درمیان ہے۔ یہ تو ہم ملک بچانے کے لیے اپنے سارے گلے شکوے چھوڑ کے ایک دوسرے کے ساتھ آ گئی تاکہ ہم ملک کو بچا سکیں۔ چٹان صاحب، میں ذوالفقار بھٹی صاحب کی طرف آگے بڑھوں گا۔ ذوالفقار صاحب، آپ نے چٹان صاحب کی بھی گفتگو سنی، جس طرح امجد نیازی صاحب نے بات کی ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں اس معاملات کو؟ دیکھیں، میں جیسے چٹان صاحب کہہ رہے ہیں نا، انہوں نے اتنا واضح تبصرہ کر دی ہے کہ مجھے اب کہنے کی گنجائش نہیں ہے، لیکن میں تھوڑا سا یاد دلانا چاہوں امجد بھائی کو کہ جب یہ ہم تحریک عدم اعتماد آئی تھی تو اس وقت یہ نہیں کہ کوئی بعد میں لوگوں نے کہا، میں نے اپنے پرائم منسٹر صاحب شہباز صاحب جو پرائم منسٹر صاحب بنے، میری ایک ملاقات ہوئی تو میں نے ریکویسٹ کی کہ جی میاں صاحب ہمیں حکومت نہیں دینی چاہیے، میں آپ کو صحیح بتاؤں، ہاں جی، اور یہ ساری ہماری پارٹی کے ایک ورکر کا یہ خیال تھا، لیکن یہ ڈیسیژن جو لیا وہ ہم نے کوئی اپنے آپ کو اقتدار میں لانے کے لیے نہیں کیا تھا۔ دونوں پارٹیوں نے یہ جو ڈیسیژن لیے تھے اس وقت بالکل یہی ڈیسیژن تھا کہ جو یہ دیوالیہ کر کے پورے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے گئے، اور اتنا زیادہ انہوں نے ڈیمیج کر دیا جس کو ابھی تک ہم سنبھال رہے ہیں۔ اور اگر یہ خدا نخواستہ اس وقت یہ صورتحال کچھ عرصہ کنٹینیو رہتی، ہمیں تو لوگوں نے کہا تھا کہ ان کو ابھی 2-4 مہینے 6 مہینے اور حکومت کرنے دو، آپ کو ضرورت ہی نہیں۔ یہ آپ لوگ بھی ہمیں کہتے تھے، میڈیا والے بھی لوگ کہتے تھے کہ آپ کو کیا ضرورت ہے حکومت لینے کی۔ تو پھر مجھے یہ بڑا افسوس ہے کہ ہمارے بھائی جو ہیں وہ اس کو تجزیہ کو جج کہہ رہے ہیں کہ جی بڑی خوشحالی تھی، اسکولوں کا کیا حال تھا، مجھے پتا ہے کیا اسکولوں کا حال تھا۔ گلزار صاحب پنجاب میں تھے، میں پنجاب سے ہوں،
मैं जो स्कूलों का बुरा हाल किया, ना साथ थे, ना इसमें उनकी मिसिंग फैसिलिटीज को देखा गया, हेल्थ का बेड़ा गर्क किया गया, सड़कों का कोई हाल नहीं था। और वहां पे वो तो 10-10, 20-20 हजार रुपया लेके वो अपने डायरेक्टर निकालते थे और डीसी डीपीओ पैसे लेके अपना लगाते थे मुख्तार साहब। तो आप इनको, आपको खुद भी पता है कि उनकी नहली के लिए तो पूरी इनकी अपनी पार्टी में भी लोग कहते थे। अभी एक आर्टिकल भी एक छपा है जिसके अंदर वो पूरी स्टोरी बयान की गई है। अगर आप देखें तो उसमें एक मैगजीन है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें शाखसाना आया है, जिसको एक इंटरनेशनल जरीदे से जोड़ा गया है, जिसके अंदर यही सारी चीज़ें शाखसाना और बुशरा बीबी के हवाले से और हुकूमत कैसे चलती थी उसके हवाले से भी बात की गई थी। अमजद साहब, आप क्या राय रखते हैं? आपने गुफ्तगू सुनी है डॉक्टर जुल्फ़िकार साहब की भी और चटान साहब की भी। बिल्कुल, मैंने बातें सुनी है और ये भी मैंने देखा है कि इस वक्त आप चले जाएं तकरीबन 82,000 से ऊपर स्कूल जो है इन्होंने प्राइवेट किए सिर्फ पंजाब में। और आप कह रहे हैं कि हमने बड़ा अच्छा, और हेल्थ का जो है, मैं पिछले दिनों भी एक हॉस्पिटल था अपना हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मियाँवाली में, तो मैंने पूछा है उनसे कि मेडिसिन ही नहीं है। अब क्या बात करते हैं इस हालात में कि गवर्नमेंट जो है बजट ही नहीं दे रही, हॉस्पिटल्स कैसे चल रहे हैं, स्कूल के बच्चे जो 10 रुपए में पढ़ते थे उनको जो है उनके लिए जो मौके कम किए गए हैं। सिर्फ कॉस्मेटिक्स जो है वो इश्तिहारात जो है वो बिल्कुल आप लोगों को मिल रहे हैं, यानी कि टीवी चैनल्स को मिल रहे हैं। बाकी ग्राउंड पे जो काम है, ग्राउंड पे कुछ भी नहीं हो रहा। आप चले जाएं, 60 लाख लोग बेरोजगार हो गए थे सैलाब के अंदर। बेरोजगार क्या हुए, घर बार डिसलोकेट हो गए, उनको अभी तक जो है वो सर्वे नहीं हुए। बहुत सारे एरियाज में अभी भी लोग रहते हैं, उनको चारे का मसला है, उनकी फसलें चावल, कमाद, मकई, इस वक्त उनके लिए अपनी छत नहीं रही। तो ये तो गुड गवर्नेंस, इनकी क्या गुड नहीं, गवर्नेंस? लेकिन जो इकोनॉमिस्ट के अंदर स्टोरी छपी है जिसमें गुड गवर्नेंस के उन्होंने भी शाखसाने लिखे थे उस जमाने की हुकूमत के, कैसे देखिए हुकूमत आसिम भाई, मैं माजरत के साथ ये जो पर्सनल और पेड जो आर्टिकल्स है ना, मुझे कहना, मैं से बहुत सारे मैं टीवी पे नहीं आप कह कहना रहे हैं ये चाहता। पेड और पर्सनल है, मैं यानी पर्सनल्स हैं, इससे बड़े मैं लिख सकता हूँ। हमारे जो जितने भी हमारे मुखालफीन जो अपोजिशन में बैठे हैं, मैं इनसे बड़ी बड़ी बातें कर सकते, लेकिन मुझे जेब नहीं देती। चले, बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत बहुत शुक्रिया अमजद अली खान साहब आपका, चटान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर जुल्फ़िकार भट्टी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चटान साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं प्लीज़? मैं ये कह रहा था अमजद खान साहब से कि अगर आप लोगों को सोच रहे हैं कि ये किसी ने झूठ लिखा है, जाती तौर पे लिखा है, तो आप लोगों के पास कानूनी इख्तियार है, चैलेंज करें। बिल्कुल बिल्कुल, जिस तरह ठीक है शहबाज शरीफ साहब ने किया, जिस तरह के दूसरे लोगों ने किया, आप भी इन पे केस करें मैगजीन पे। जी बिल्कुल, चलें, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। हम लेंगे वक्फा और वक्फे के बाद हम अपने अगले गेस्ट के साथ अगले हिस्से में हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे कुछ SCO इजलास के हवाले से। हमारे वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब इस वक्त मॉस्को में मौजूद हैं, रशिया में, और जहाँ पे रशियन प्रेसिडेंट से भी मुलाकात हुई। डेफिनेटली उनका ग्रुप किसी सूरत में मुलाकात हुई। अमन और तरक्की लाजम मज़लूम है पाकिस्तान का SCO इजलास में मौक़िफ़। उसके अलावा हमने देखा वहाँ पे जयशंकर साहब भी मौजूद थे। सलामती कौंसिल में ट्रंप के गज़ा मंसूबे के हक़ में करारदाद मंजूर हुई, पाकिस्तान ने हिमायत की, हमास ने उसको रिजेक्ट किया, फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने उसको खुशाइंद करार दिया। कोई कंबाइंड फोर्स बनाने की बात हो रही थी जिसका पहले से भी चर्चा था कि मुख्तलिफ ममालिक की वहाँ पर फोर्स भेजी जाएगी जो कि डिसआर्म करेगी हमास को भी और इनखला करवाएगी इसराइल से, यानी इसराइली फोर्सेस से उन इलाकों का इनखला करवाएगी। पाकिस्तान के जो परमानेंट नुमाइंदे हैं यूनाइटेड नेशन में, आसिम इफ्तिखार साहब, उन्होंने कहा कि डेफिनेटली हम 2 रियासती मंसूबे की बात कर रहे हैं, उस पर अमल दरामद होना लाजमी है, जिसका जो फ़लस्तीनी रियासत का जो कैपिटल होगा वो अल-कुद्स शरीफ होगा। ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ इस वक्त, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ हैं वीडियो लिंक के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब।
جی وعلیکم السلام. یہ 2-3 ڈیولپمنٹ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اس میں سب سے پہلے ہم بات کریں گے ایس سی او اجلاس کے حوالے سے. اسحاق ڈار صاحب وہاں پہ موجود ہیں. انہوں نے امن اور ترقی لازم و ملزوم قرار دی ہے. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا جے شنکر صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایس سی او پلیٹ فارم کو جس طرح پاکستان ہمیشہ سے پارٹیسپیٹ کرتا ہے اور پاکستان نے ہمیشہ امن کی بات کی ہے اور ترقی کی بات کی ہے, تو یہ کیسا میسج ہے جو کہ آپ کو نظر آتا ہے کہ پاکستان کا یہ میسج جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہوگا تمام ممبران کے لیے؟ دیکھیں پاکستان کا سٹانس بہت کلیئر ہے. ہمارے پرائم منسٹر نے بھی بات کی ہے, جو فارن منسٹر بھی ہیں, کلیئر کیا گیا پاکستان وانٹ پیس ان دس ریجن. پیس, ڈیولپمنٹ, کنیکٹیوٹی, دیٹس واٹ از دا میسج فرام پاکستان. اینڈ دیر نو پلیس فار ٹیررزم, دیٹس واٹ اٹ از. اور جب وین وی ٹاک اباؤٹ ٹیررزم تو ڈائریکٹ تھریٹ از آن انڈیا, بیکاز انڈیا از ڈوئنگ ٹیررزم not only in Pakistan, I would say global terrorism. جہاں آپ یہ بات کرتے ہیں, آپ کینیڈا میں دیکھ لیں, پھر امریکہ میں دیکھیں, پاکستان کے 20 شہری انہوں نے شہید کیے ہیں, پھر یو کے میں, آسٹریلیا میں, ہر جگہ پر انڈیا. پھر اس کے بعد ابھی پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے وہ یہ فتنہ الخوارج, فتنہ ہندوستان, ان پراکسیز کو یوز کر رہے ہیں, افغان طالبان رجیم کو استعمال کر رہے ہیں. یہ سب سے بڑی خطے کے لیے ایک جو ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے, اور یہی پاکستان نے وہاں بات بھی کی ہے کہ دس ہیز ٹو بی اسٹاپڈ. اور یہ رشیا, چائنا, پاکستان, ایران, وی آل انڈرسٹینڈ, سینٹرل ایشین کنٹریز, یہ سب کے لیے, کیونکہ ایک اتنی بڑی کنیکٹیوٹی رکی ہوئی ہے. اگر اب یہ ایران, یہ افغانستان پیسفل ہو جاتا ہے, یہ کابل پیسفل ہو جاتا ہے, تو آپ یہ دیکھیں کہ ہماری کنیکٹیوٹی سینٹرل رشیا, سینٹرل ایشیا, اینڈ دین بلوچستان, اور اس کے بعد گوادر پورٹ, اینڈ دنیا کی مارکیٹ اویلیبل ہے اس کے لیے سمندری راستہ. اس طرح چائنا کو کاشگر سے 9 دن میں اس کا سامان آ جاتا ہے. سب کچھ رکا ہوا ہے انڈیا کی وجہ سے, کیونکہ انڈیا اور آف کورس سیکنڈ افغانستان اور ٹیررزم ہو رہا ہے, وہ انڈیا اس کو ہوا دے رہا ہے. اس لیے پاکستان نے بات پر یہ بات کی, پیس, کنیکٹیوٹی اینڈ ٹریڈ, دیٹ از دا مین ایشو جو پاکستان کے پوائنٹ آف ویو ہے. اور یہ بڑی سکسیسفل طریقے سے پاکستان نے وہاں بات کی ہے. مسٹر پیوٹن سے ملاقات ہوئی ہے, سردار چانی لیڈرشپ سے, سب سے پاکستان کی ملاقات ہوئی, ڈسپیٹ اونلی ون جے شنکر, جس سے میرے خیال میں پاکستان کو اس کی شکل بھی نہیں دیکھنی چاہیے. اتنا یہ پاکستان میں بھی ہائی کمشنر ہے, ہی از اینٹی پاکستان. اس کی سوچ یہی ہے, چاہے مار بھی پڑی ہے, ایون دین یہ یہی بات کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے انڈیا آئسولیٹ ہوا ہے. اچھا بگیٹ صاحب یہ بتائیے گا, ایک بہت اچھی ڈیولپمنٹ اور ہم نے دیکھی کہ خالصتان ریفرنڈم جو ہے کینیڈا نے پرمیشن دی. پوری دنیا سے, جو یورپ سے جو سکھ برادری ہے وہ کینیڈا جا رہی ہے. آپ نے دیکھا, آپ نے ذکر کیا ابھی گلوبل ٹیررزم کا, کینیڈا میں ہی نجار کا قتل کیا گیا تھا. انڈیا کے لیے یہ بہت بڑی سبکی ہے جو خالصتان ریفرنڈم ہو رہا ہے. اب ہم نے افغانستان کے تناظر میں بھی دیکھا, ایران اور رشیا نے بھی انیشیٹو لیا ہے پاکستان کے ساتھ بات چیت کر کے کچھ معاملات کو طے کروانے کے حوالے سے. ان دونوں ایونٹس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیں, ایک تو سب سے بڑی بات, یہ بہت بڑی بات ہے کہ رشیا نے بھی یہ کہا, حالانکہ رشیا نے طالبان کو پہلے سب سے پہلے ریکگنائز بھی اونلی کنٹریز نے ایکسیپٹ کیا ہوتا ہے, اور طالبان رجیم سے دنیا میں کسی اور ملک نے تسلیم نہیں کیا ہوا, قائم نہیں کی. ایون جو انڈیا ہر وقت ان کے پیچھے پشت پناہی کر رہا ہے, اس نے بھی ان کو ریکگنائز نہیں کیا. تو رشیا کی بات کرنا مینس کہ رشیا ہیز ریسپیکٹ فار پاکستان, رشیا وانٹ پیس ان دس ریجن, رشیا وانٹ کنیکٹیوٹی, سینٹرل ایشیا, بلوچستان کی کنیکٹیوٹی چاہتا ہے, اور رشیا چاہتا ہے اس ایریے میں امن چاہتا ہے. لائک وائز ایران نے بھی اس کی اپریشیٹ نہیں, ایران بھی چاہتا ہے کہ وہ نیگوشیشن کرے, میڈیشن کرے. ترکی اور قطر تو پہلے ہی ہیں, ساتھ چائنا از آلسو انٹرسٹڈ. سو اس آپ ایک اور دیکھیں کہ اس پورے ریجن میں انڈیا کہاں نظر آتا ہے. انڈیا از ناٹ ویزیبل اینی ویئر, انڈیا از آئسولیٹڈ. پاکستان ریجنل اسٹیبلائزر بن گیا. تو ایک تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ اس تمام ممالک جو ہیں یہ اب پاکستان میں نقطہ نظر کو سمجھ رہے ہیں, اور پاکستان کی بات سمجھ رہے ہیں, اور اس کو ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں. یہ اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کی انڈیا کو سمجھ جانا چاہیے کہ انڈیا شوڈ لرن ٹو لیو لائک گڈ نیبرس. آپ ہر جگہ پر اپنا زور زبردستی نہیں کر سکتے. 2 نیوکلیر اسٹیٹس, 2 سوورن اسٹیٹس, پاکستان ہیز اے ویری اسٹرانگ بیٹل ہارڈنڈ آرمی, اور پاکستان نے دنیا کو یہ بھی بتا دیا کہ پاکستان ایک بہت ہی میچور اور رسپانسبل نیوکلیر ملک ہے. ڈسپائٹ انڈیا نے جتنی پروووکیشن کی, فالس فلیگ کی ہے,
وی ڈڈ ناٹ رسپونڈ، ہم نے کوئی پرووکیشن میں نہیں آئے. ہم نے اس وقت رسپونڈ کیا جب انڈیا نے ہمارے پر لمٹ کراس کر دی اور برہموس میزائل مارنے شروع کر دیے. پھر بھی ہم نے اپنا دفاع کا حق کیا. وی ڈڈ ناٹ گو فار اوفینسو. اور لائک وائز انڈیا نے پروف کر دیا کہ انڈیا نہایت ہی ارسپانسبل اور امیچور نیوکلیر ملک ہے جو ایک فالس فلیگ جھوٹا آپریشن کر کے ایک ہمسایہ نیوکلیر ملک پہ اٹیک کرتا ہے وداؤٹ ریلائزنگ کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے تھے نیوکلیر ملکوں کے، اور کتنا کیٹاسٹروفک ریجن کے لیے اور دنیا کے لیے ہو سکتا تھا. بریگیڈ صاحب، میرے خیال میں یہ اب اس کو سمجھنے کی بات. خالصتان ریفرنڈم بہت پینفل ہے انڈیا. خالصتان کی میں وہ بات بتا دوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ خالصتان اب کینیڈا میں انہوں نے چکلیٹے کو مارا، بہت بڑی ان کی کامیابی ہے کہ کینیڈا نے ان کو ریفرینڈم کے الاؤ کیا. انڈیا کے لیے بہت بڑی ناکامی ہے، ان کے لیے فورن آفس کے لیے بھی، ان کے انٹرنل ونگ کے لیے بھی، ان کے انٹیلیجنس کے لیے بھی، اور ان کا آہستہ آہستہ خالصتاً موومنٹ بڑھتی جا رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان قریب آپ دیکھیں خالصتاً موومنٹ ول بی ریئلی ان موشن ٹو این ایکسٹینٹ. انڈیا اس کو نہیں روک سکے گا اینڈ دیٹ ول بی اے اسٹارٹ آف انڈین ڈس انٹیگریشن. اس کے بعد کشمیر، اس کے بعد یہ آپ کے پاس کرسچن موومنٹ منی پور وغیرہ کے ایریا، ناگالینڈ موومنٹس ہے، ناگالینڈ میں اینسلائٹ موومنٹ جتنی ہیں ناگالینڈ نارتھ ایسٹرن سائڈ کی. تو سارے انڈیا کو میرے خیال میں نریندر مودی اگر رشیا کی اتنی بڑی فورس کے ساتھ وہ 15 ریاستوں میں تقسیم ہو سکتا ہے تو انڈیا کی فوج انٹرینڈ ان پروفیشنل، ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہے، کنٹرول نہیں کرتی، وہ کہاں انڈیا کو اس سے بکھرنے سے روک سکے گی. جی بریگیڈ صاحب، یہ جو امریکہ کی قرارداد ہے سلامتی کونسل میں جس میں پاکستان نے بھی ووٹ دیا، رشیا اور چین نے ابسٹین کیا یعنی کہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا، غزہ کے حوالے سے ایک پیس فورس کے قیام کی بات ہو رہی ہے، ڈیفرنٹ کنٹریز کی بات کی جا رہی ہے. اس کی پہلے بھی بات ہوتی رہی اور کہا یہ جا رہا تھا کہ کون کون سے ممالک اس میں شامل ہوں گے. حماس نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، فلسطینی اتھارٹی نے اس کو خوش آئین قرار دیا ہے. پاکستانی جو مندوب ہیں ان کا بیان آیا ہے کہ جی 2 اسٹیٹ تھیوری کے حوالے سے بات کی جائے اور فلسطین کا جو برقیام ہو اس میں القدس شریف جو ہے اس کا دارالخلافہ ہو. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کا کردار کیا ہونا چاہیے اور کیا ہوگا؟ دیکھیں پاکستان نے اس کو ویلکم کیا ہے، اٹس اے ون اسٹیپ پازیٹیو اسٹیپ ہو گیا ہے. اس کو میں ویلکم اس لیے کرنا چاہیے. دیکھیں جنگ بندی ہو گئی ہے، وہاں کی میزریز ختم ہو گئی ہیں، جو بیچارے بھوکے فلسطین کو برا حال تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اس کے بعد وہاں پر آپ پیلسٹین اتھارٹی بن جائے گی، وہاں پر اسلامک سیکورٹی فورس آ جائے گی. اب وہ دیکھنے کون سی آتی ہے، جو بھی آئے گی ایٹ لیسٹ اسلامک فورس will not allow Israelis to go and cause atrocities آپ ان پیلسٹین کے اوپر غزہ کے اندر. بات یہ کہ اب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کمٹمنٹ کی ہے کہ میں اس کے بعد اسٹیپ 2 میں جو ہے وہ اس کی بات کرے گا یہ پیلسٹین کے 2 اسٹیٹ تھیوری کی. اور یہ پاکستان سب کا سٹانس بڑا کلیئر اور اوپن سٹانس ہے کہ 2 شریف شوڈ بی کیپٹل. اس پہ سعودی عرب از ویری کلیئر، پاکستان از ویری کلیئر، اور بھی ممالک ہیں. وہ ایجپشین کو اس لیے وہاں پر لے کے آ رہے ہیں، ان کو انڈر کمانڈ کر رہے ہیں. کہ ایجپٹ نے سب سے پہلے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا تھا، سو دے فیل کمفرٹیبل. بٹ امریکہ کے بھی اس سے تعلقات ہیں. بٹ وٹ ایور از اے ریزن آئی اسٹے اٹ از اے اسٹیپ فارورڈ، اور ہمیں اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. آئندہ کے لیے بہتری ہی ہوگی، اور اس کے لیے جہاں جو ہی یہ حالات ٹھیک ہوتے ہیں دا اونلی تھنگ از کہ پورا انخلا چاہیے، اسرائیل ٹروپس کو یہاں سے نکلنا چاہیے، اسلامک فورس آ جاتی ہے، پیلسٹین اتھارٹی بن جاتی ہے. جب اسرائیل یہاں سے انخلا پورا کر لیتا ہے دیٹ از اے ٹائم کہ آپ حماس کو ڈسارم کرنا شروع کر سکتے ہیں. بٹ اگر اسرائیل وہاں پر ہے تو حماس کو ڈسارم نہیں ہونا چاہیے. یہ اسلامک فورس کا اور یہ ہمارے اسلامک ممالک کا یہ اسٹانس وہاں پر ہونا چاہیے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فورس کو اس کا حصہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وہ 8 ممالک جن کے سربراہوں سے ٹرمپ صاحب نے ملاقات بھی کی تھی اس پیس ایگریمنٹ سے پہلے، آپ کو لگتا ہے یہی 8 ممالک ہوں گے جن کی فورسز ادھر شامل ہوں گی؟ بالکل، اگر پاکستان کو یہ موقع ملتا ہے پاکستان کو ضرور جانا چاہیے. پاکستان یونائٹڈ نیشن کی پیس کیپنگ فورس پہ بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتا رہا ہے. ہم نے بہت اپنے کنٹریز بھیجے ہیں، وی آر ویری ویل ٹرینڈ، اور یہ جا کے وہاں بہت اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں. چائنا کو، اس کو ترکیہ کو تو انہوں نے آؤٹ رائٹلی اسرائیل نے کہا کہ ہمیں نہیں چاہیے، لیکن پاکستان کے بارے میں دے ہیو ناٹ سیڈ اینی تھنگ. اگر ملتی ہے وی مسٹ گو، اور جا کے جو ہمارے اچھے طریقے سے اپنا کردار ادا کریں
اور اس کے بعد اس سے اور پاکستان کا انٹریکشن بڑھ جائے گا, انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوگی, اور آئی ایم شیور کہ جو ہمارا پازیٹیو رول ہونا چاہیے وہ ہوگا. یونائٹڈ نیشن کے انڈر ایکچولی تو ہونا چاہیے تھا, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی اگر ٹروفی بلو ہیلمٹ میں جاتے ہیں لوگ, مینس کہ اٹ از اے ریکگنائز ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری, اور یونائٹڈ نیشن ٹروفی وہیں پر جاتے ہیں جہاں پر ڈسپیوٹ ہو. اور اسی لیے میرے خیال میں امریکہ نے نہیں کیا کہ اسلامک فورس بھیجی ہے کہ تاکہ تھوڑا سا اسرائیل کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے. بٹ آئی ایم شیور کہ اسلامک فورس ہے, اس کا رجحان وی نو کیا ہونا چاہیے, کیا ہوگا, القدس ریپلے کون مسلمان ہوگا جو اس کی طرف نہیں مائل ہوگا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ 2 پوائنٹ جو ہیں جس میں اسرائیل کے انخلاء کی بات اور اسرائیلی فورسز کو باہر نکالنا اور حماس کو ڈسارم کرنا, حماس نے ریجیکٹ کیا اس پروپوزل کو, آپ کو لگتا ہے اتنا آسان ہوگا حماس کو ڈسارم کرنا, اور اسرائیلی فورسز کے سامنے اگر پاکستانی فورسز کا آپس میں ایبل ٹو ایبل کانٹیکٹ ہوگا تو واٹ ایف لائک اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ جذبات کیا ہوں گے؟ نہیں دیکھیں, جب آپ ایک جاتے ہیں پیس کیپنگ میں جاتے ہیں تو یو ہیو ٹو پلے ویری امپورٹنٹ, اور آپ کو میڈیٹر کا رول ادا کرنا چاہیے. اگر اسرائیل کی فورس پورے غزہ سے انخلا ہو جاتا ہے اور پھر ایز پر کمٹمنٹ اگر حماس کو ڈسارم کیا جائے دین اٹ از اوکے. بٹ آئی فیل کہ اگر اسرائیل وہاں پر نہیں ودرا ہو رہا اور پھر حماس کو ڈسارم کر رہے ہیں, دیٹ ول بی اے بٹ انفیئر, اس لیے کہ اسرائیل کو یو کانٹ ٹرسٹ. حماس ڈسارم ہو جائے اور اسرائیل وہیں پہ دوبارہ رہے اور پھر وہیں دوبارہ پھر کچھ کام شروع کر دے, تو دیٹ از گوئنگ ٹو بی اگین اے ویری بگ پرابلم. تو یہ چیزیں ظاہر ہے کہ جو اسلامک فورس ہوگی, پیلسٹین اتھارٹی ہوگی, اور پھر پیس کیپنگ بورڈ جو ہوگا جس کا پریزیڈنٹ جو ٹرمپ ہے, تو آئی تھنک دے ہیو ٹو تھنک اٹ, اور اس کے لیے ظاہر اسلامک ورلڈ ہیز دیئر اون پارٹ ٹو پلے آلسو. تھینک یو ویری مچ بریگیڈ صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دی, اپنی رائے کا اظہار کیا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, میں چاہوں گا اجازت, اللہ نے کے پاس.